बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, सबसे पहले तो जो बड़ी खबर एक आई थी और कुछ दावा किया गया था कि इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात हुई जनरल अशफाक परवेज कियानी की, तो मैंने आपसे ये कहा था कि बर्फ पिघलने की जो बात की जा रही है वो तो दिखाई नहीं दे रही। यानी अगर ये मुलाकात हुई भी तो जो एस्टेब्लिशमेंट को चाहिए था इमरान खान ने वो नहीं दिया। हालांकि माजी में इमरान खान साहब इससे मुख्तलिफ सोचते थे, पूरी कौम ही अलग सोचती थी, लेकिन अच्छा हो गया कि रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद लोगों की सोच में तब्दीली आई और लोगों को समझ आई कि एक्चुअली पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुजरिम कौन है जिसने पाकिस्तान को अपने जाती मफाद के लिए यहां तक पहुंचाया। देखें, इससे पहले जब भी किसी ने यह आवाज उठाई ना सिविलियन सुपरमेसी की, तो उसके साथ बहुत सारे इल्जामात लगे हुए होते थे। उनमें से कुछ झूठे और कुछ सच्चे होते थे, लेकिन उन लोगों के करैक्टर इतने बड़े नहीं थे। ये पहली मर्तबा इमरान खान साहब का करैक्टर इतना बड़ा था और उनके ऊपर लोगों का ट्रस्ट इतना ज्यादा था। इमरान खान साहब ये कहते हैं ना अक्सर कि मुझे लोग 50 साल से जानते हैं। तो बात यही है कि लोग अपने एक जाती जान पहचान वाले आदमी को जब उन्होंने देखा कि इसके साथ भी ये हो सकता है, तो इमरान खान साहब इतनी फेस सेविंग तो दे सकते हैं, इससे ज्यादा वो क्या देंगे। अब अलीमा खानम ने तरदीद कर दी है, उन्होंने कहा जी कि हमने बात की है बैरिस्टर गौहर से और बैरिस्टर गौहर ने हमें यकीन दिलाया है कि इमरान खान साहब की साबिक आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज कियानी से कोई मुलाकात नहीं हुई। दूसरी जानिब जो जर्नलिस्ट ये क्लेम कर रहे हैं कि ये मुलाकात हुई है, उनका ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से भी लोगों ने कंफर्म किया कि मुलाकात हुई है। खासतौर पर रजी ताहिर साहब ने ये बात की है। अब एक तरफ कुछ सहाफी है वो ये कह रहे हैं कि जी मुलाकात हुई है, दूसरी तरफ बहुत सारे लोग चुप भी हैं जिनके पास इंफॉर्मेशन नहीं है। तो अलीमा खानम कह रही हैं कि ये मुलाकात इमरान, और इसका नतीजा आप गिलगित बल्तिस्तान में और आजाद कश्मीर में देख रहे हैं। इसका नतीजा आप खैबर पख्तूनख्वा में जो साजिशें बढ़ रही हैं उसमें भी आप देख रहे हैं। लेकिन इस मर्तबा वो जरा थोड़ा सा सामने आकर कर रहे हैं और अपनी मकबूलियत की कीमत अदा करके कर रहे हैं। लोगों के सामने जो है वो नंगेपन का शिकार हैं, तो लोग अब जानते हैं सारा कुछ। अलीमा खानम ने कहा जनाब कि हमने चेक किया बैरिस्टर गौहर से, ये खबर मुकम्मल तौर पर फेक है। गलत मालूमात इसलिए फैलाई जा रही हैं ताकि इमरान खान साहब के साथ जो टॉर्चर हो रहा है कैद तन्हाई वाला, उससे तवज्जो हटाई जा सके। उन्होंने कहा जी कि जो फैक्ट हैं वो मंदरजा झेल हैं कि इमरान खान साहब को इलाज की सहूलत नहीं दी जा रही अस्पताल में, उनकी आंख के हवाले से उन्हें अपने बेटों से बातचीत करने की इजाजत नहीं दी जा रही और उन्हें किताबें नहीं दी जा रही 6 महीने से, और उन्हें टेलीविजन की सहूलत भी मैसर नहीं है कि वो उससे देख ले और कुछ उनको इन्फॉर्मेशन मिले, और उन्हें किसी से भी राब्ता करने की बाहरी दुनिया से इजाजत नहीं है। सिर्फ एक वकील है जिसके थ्रू 1-2 दफा मालूमात आई, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। हकीकत तो ये है। तो अब ये जनाब सारी चीजें अलीमा खानम ने की हैं। हकीकत तो सामने आ ही जाएगी, मुलाकात हुई या नहीं हुई, लेकिन नतीजा पहले ही आपके सामने आ गया। देखें ना, यहां पे अगर खुफिया मुलाकात होती है तो वो तो रिपोर्ट नहीं होती। खुफिया मुलाकात को रिपोर्ट करने के पीछे भी फिर एक मकसद होता है कि मालूमात अब निकालो बाहर, अब मालूमात बाहर निकालो, कोई फायदा नहीं हुआ, कोई हमें इसका बेनिफिट हुआ नहीं है। अब देखें ना, फर्ज करें आप कुछ अरसे बाद इमरान खान की कोई बहन मिलती जाकर जेल में इमरान खान से, और इमरान खान कहते कि मुझे मिलने आया था अशफाक परवेज कियानी, मुतालबात लेकर आया था, मैंने इनकार कर दिया। वो बाहर आकर बताती तो बड़ी बेइज्जती हो जाती। तो ये भी हो सकता है उनके पॉलिटिकल और सोसाइटी के अंदर बेशुमार उनके लोग काम कर रहे होते हैं, वो किसी तरह भी खबर इस तरीके से निकालते हैं बाहर के, जो खबर देने वाला होता है उसको भी आइडिया नहीं होता ये खबर जनरेट कहां से हुई और चली कहां से। बहरहाल बैरिस्टर गौहर ने अलीमा खानम को यह बताया और उसके बाद बैरिस्टर गौहर पहुंच गए स्कर्दू। यानी बैरिस्टर गौहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो शख्स हैं जिन्हें इजाजत मिल गई कि आप स्कर्दू चले जाएं। अब ये कंपेन क्या चलाएंगे? बैरिस्टर गौहर पब्लिक वाले आदमी नहीं है, और कंपेन चलनी क्या है, वहां पे जो हालात हैं वो मैं आपको आगे चल के बताता हूं। लेकिन जिन लोगों को जाना चाहिए था ना, मेरी नजर में जिन लोगों को जाना चाहिए था, अली मोहम्मद खान साहब वहां अच्छा काम कर सकते थे, शहरयार अफरीदी को जाना चाहिए था, जुनैद अकबर वो बेचारे गए भी, शानदाना गुलजार बड़ा शानदार काम कर सकती थी खवातीन में जाके, कुछ और खवातीन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो बड़ा अच्छा काम कर सकती थी, असद कैसर उन्होंने कोशिश भी की, आतिफ खान हो गए, फैसल अमीन गंडापुर हो गए, ये जा सकते थे वहां, बड़े जलसे जुलूस कर सकते थे। शाहिद खट्टक बड़े मुतहर्रिक आदमी हैं, वो जा सकते थे। फैसल जावेद नियाजी इमरान खान के जलसों में तकारीर करते थे, वहां जा सकते थे। आजम सवाती, खुरम दिशान और इन जैसे दर्जनों लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, कोई कमी नहीं है उनके पास। ये लोग जाके वहां कंपेन कर सकते थे, लेकिन किसी को वहां जाके कंपेन करने की इजाजत ही नहीं दी जा रही। हाँ, बैरिस्टर गौहर को छोड़ा गया है। बैरिस्टर गौहर जो है वो पब्लिक
کے اندر جانے والے بندے ہی نہیں ہیں, وہ ڈرائنگ روم پالیٹکس کے بندے ہیں. لیکن دوسری طرف ایک طرف تو بیرسٹر گور کو اجازت ملی, دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے مقامی رہنما اور جو لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں امیدوار, انہیں نظر بند کیا ہوا ہے. فسطائیت اور ناانصافی اپنے عروج پہ ہے. ایک طرف گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی کی ریاستی مشینری کی مدد سے جلسے کروائے جا رہے ہیں, اور دوسری طرف حلقہ 2 سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار عتیق پیرزادہ کو سیکورٹی فورسز نے گھر میں نظر بند کر دیا ہے اور کمپین تک کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. پھر اس کے علاوہ جتنے ووٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان کو اٹھا کے دور دراز علاقوں میں منتقل کر دیا تاکہ وہ ووٹ ڈالے ہی نہ. اور تیسرا یہ ہے کہ فارم 47 زندہ باد, وہ تو موجود ہے. اب نواز شریف کو بھی NOC مل گیا ہے باقاعدہ. یہاں میڈیا پہ کل نواز شریف کا رزلٹ کارڈ آیا ہوا تھا, اب نواز شریف کا جو ہے وہ NOC بھی آ گیا میڈیا کے اوپر. یہ نواز شریف کو NOC دیا گیا کہ جناب آپ آ جائیں اور آ کر یہاں کمپین کریں. نواز شریف سے پہلے نواز شریف کے بہت بندے پہنچ گئے وہاں پہ گلگت بلتستان میں, ان میں سے کسی کو NOC نہیں چاہیے تھا. شہباز شریف کا کیبنٹ ممبر ہے اختیار ولی, وہ بھی چلا گیا وہاں پہ. تو اس طرح ایک ایک کر کے بہت سارے لوگ وہاں چلے گئے ہیں. PMLN کے خواجہ سعد رفیق وہاں پہ موجود ہیں, باقی لوگ وہاں پہ موجود ہیں. تو PTI کے لوگوں کو نظر بند کیا جا رہا ہے, انہیں اجازت نہیں دی جا رہی, جبکہ PMLN کو پورا فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے اور پیپلز پارٹی کو بھی کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی کا گورنر پہلے پہنچا, گورنر پنجاب کو پہنچایا گیا گلگت بلتستان, وہ وہاں پہ پہنچتا ہے, اس کے بعد وہ استقبال کرتا ہے بلاول کا وہاں پہ, اور بلاول کی بہن بھی. تو یہ لوگ گئے, ان کو بھی جناب NOC جاری کر دیا گیا. بلاول نے وہاں تقریر کی ہے. اب یہ ایک تو تقریر جو ہے وہ پورے سرکاری وسائل, سرکاری پروٹوکول, ساری چیزیں استعمال کی گئیں, لیکن تقریر بڑی مزے کی ہے بلاول کی. بلاول نے کہا جی ہم سے یہاں پہ نشستیں چھینی گئی تھی. بلاول کو پتہ ہی نہیں ہے کہ چھیننا کسے کہتے ہیں. 2024 کا الیکشن ہوا نا, وہاں جو سیٹیں چھینی گئی تھیں اسے سیٹیں چھیننا کہتے ہیں. جس طرح بلاول کی بہن کو الیکشن جتوایا گیا, سارے امیدواروں کو اٹھا لیا, اغوا کر لیا, کاغذات چھین لیے, غائب کر دیا, پرچے کر دیے, گرفتاریاں کر دی, اور اکیلی کو میدان میں چھوڑ کے بلا مقابلہ جتوا دیا, اس کو کہتے ہیں سیٹ چھیننا. تو بلاول کو تو پتہ ہی نہیں ہے سیٹ چھیننا کسے کہتے ہیں, یہ تو خود سیٹ چھیننے والوں میں شامل ہیں. پھر بلاول نے کہا کہ یہ فارم 45 کا بندوبست آپ کر لیں, فارم 47 کا میں کر لوں گا. بات تو ٹھیک ہے, پہلے بھی انہوں نے فارم 47 ہی حاصل کیا تھا عاصم منیر صاحب کے ترلے منت کر کے, اور ابھی بھی یہ فارم 47 ہی حاصل کریں گے. بلاول نے ایک اور بڑی زبردست بات کی, اس نے کہا جی میں یہاں پہ گلگت بلتستان اور کشمیر کی وزارت ختم کرنے کا مطالبہ کرتا ہوں. بلاول صاحب, آپ نے قمرالزمان کائرہ کو بھی اس وزارت پہ رکھا, دیگر لوگوں کو بھی اس وزارت پہ رکھا, آپ کی حکومت نے اس وزارت کو ختم نہیں کیا, لہذا آپ کا نہیں بنتا اس بارے میں بات کرنا. آج بھی آپ کی حکومت ہے, وفاقی حکومت پیپلز پارٹی اور PMLN کی مل کر ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, بجٹ بھی یہ مل کر پاس کرواتے ہیں, آئینی ترمیم بھی یہ مل کر کرتے ہیں, یہ حکومت بھی انہوں نے مل کر بنائی ہوئی ہے, اور یہ آپس میں نورا کشتی کر کے گلگت بلتستان کی عوام کو دکھا رہے ہیں کہ دیکھو ہم تو آپس میں لڑے ہوئے ہیں. وہ نون لیگ والے جو ہے پیپلز پارٹی کے خلاف تقریریں کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی والے جو ہیں وہ نون لیگ کے خلاف تقریریں کر رہے ہیں. وہ آپس میں ایک جعلی لڑائی لڑ کے الیکشن کا ماحول بنا رہے ہیں, اور ان دونوں میں سے کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کوئی کمپین کرے, کیونکہ اس سے ری ایکشن آتا ہے, لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. لہذا وہ دونوں جو ہیں, وہ ایک اٹھتا ہے وہ اٹھ کے نون لیگ کی برائی کرتا ہے, نون لیگ والا اٹھتا ہے اٹھ کے پیپلز پارٹی والے کی برائی کرتا ہے, اور اسلام آباد میں سب کا گٹھ جوڑا ہے, آپس میں مل کر بیٹھے ہوئے ہیں. محسن نقوی جو زرداری صاحب کا منہ بولا بیٹا ہے, وہ شہباز شریف کے ساتھ بیٹھ کے معاملہ طے کر کے آ گیا کہ گلگت بلتستان میں حکومت کیسے بنانی ہے, کس کی بنانی ہے اور کیوں بنانی ہے, اور کون کہاں پر ہوگا, اور کس کو کتنی سیٹیں ملیں گی. تو فارم 47 اور فارم 45, بلاول کہتا ہے 45 تم لے اور 47 میں لے آؤں گا. تو یہ تو بات ٹھیک ہے بالکل, کیونکہ 47 جاری کرتی ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ابھی تک فی الحال, تو وہ تو بلاول ان سے لے لے گا. پھر وہ کہتا ہے وزارت ختم کرو, تو وزارت خود ختم کر دیتا. اور ایک اور بات کی بلاول نے کہ مہنگائی میں ختم کروں گا گلگت بلتستان سے. آپ اندازہ کریں, یہ بندہ مہنگائی ختم کرے گا. پاکستان میں جتنی مہنگائی ہے اس ساروں کے لیے یہ ذمہ دار ہے. اور یہ وہ نوسرباز ہے جس نے الیکشن میں کیا کہا تھا کہ 300 یونٹ تک بجلی مفت دوں گا, اور حکومت بنانے کے بعد یہ مکر گیا. اور اب یہ 200 یونٹ والوں کے پاس جو تھوڑی بہت سبسڈی تھی اس کے پیچھے بھی ہاتھ دھو کر پڑا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستانیوں کے مجرم ہیں, یعنی بلاول کے ابو زرداری اور ان کی والدہ بے نظیر. انہوں نے اپنے دور کے اندر جو منصوبے لگائے, پھر نواز شریف نے اپنے دور میں جو منصوبے لگائے, اور کچھ تھوڑے بہت پرویز مشرف نے اپنے دور میں جو منصوبے لگائے, ان کی قیمت پوری قوم ادا کر رہی ہے.